इत्तेहादी हुकूमत के साथ चलना हमारी मजबूरी है। जानता हूँ तहरीरी मुआहदे के निकात पर अमल दरामद नहीं हो रहा। पीपल्स पार्टी पार्लिमानी वफ्द आइंदा बजट आने तक मसाइल हल होने का इंतजार करे। सदर मुमलिकत की पीपी रहनुमाओं को हिदायत। सदर मुमलिकत से पीपल्स पार्टी पंजाब के पार्लिमानी वफ्द की मुलाकात। शिकायत के अंबार लगा दिए। वफ्द की सदर मुमलिकत से मुलाकात की अंदरूनी कहानी। इंतजामी मामलात में पीपल्स पार्टी अरकान को नजरअंदाज किया जाता है। तरक्याती फंड्स की तकसीम के मामले में भी तरजीह नहीं दी जा रही। वफ्द के अरकान के गिले शिकवे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का 2 रोज़ा दौरा उज़्बेकिस्तान। ताशकंद पहुंचने पर उज़्बेक वज़ीरिस्तान वज़ीर-ए-आज़म अब्दुल्ला आइपोव और दीगर आला हुकाम ने वज़ीर-ए-आज़म का एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। उज़्बेकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज के चाको-चुबंद दस्ते ने वज़ीर-ए-आज़म को सलामी दी। ताशकंद में यादगार आज़ादी का दौरा। फूलों की चादर चढ़ाकर उज़्बेकिस्तान की अजीम तारीखी शख्सियात को खिराज अक़ीदत पेश। वज़ीर-ए-आज़म अपने 2 रोज़ा दौरे के दौरान उज़्बेक सदर से मुलाकात करेंगे। आज़रबाईजान के दारुल हुकूमत बाकू में आसान खिदमत मरकज़ का भी दौरा किया। मुख्तलिफ शोबों का मुआयना किया। आसान खिदमत मरकज़ के बारे में मालूमात हासिल की। आसान खिदमत मरकज़ तमाम सहूलियात से लैस है। आसान खिदमत मरकज़ के तौर पर मराकज़ पाकिस्तान में भी कायम है। ये मॉडल अवामी खिदमत की शफाफ, जवाबदेह और मौसर फ़हमी यकीनी बनाता है। शहबाज शरीफ। अमेरिका यूक्रेन जंग के खात्मे के लिए 24 घंटे काम कर रहा है। उम्मीद करते हैं यूक्रेन के सदर मादनियात से मुतालिक मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। अमरीकी सदर सरहदी मामलात पर अपने अहकामात पर कायम है। जो हमारे कवानीन की खिलाफ वर्जी करेगा उसे गवानादा मोबे जेल भेजना चाहेगा। सदर ट्रंप गजा की पट्टी से तमाम यरकमालियों की वापसी चाहते हैं। सरहदी दीवार कायम करना सदर ट्रंप की इंतखाबी मुहिम का हिस्सा है। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लियॉट की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान का गजा में मुकम्मल और फौरी जंग बंदी पर जोर। सलामती काउंसिल फलस्तीनियों की जबरी बेदखली के खिलाफ डट कर खड़ी हो। इसराइल का गैर कानूनी कब्जा मशरिक वुस्ता में बेअमनी की जड़ है। आलमी बरादरी मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में पायदार अमन के क़याम को तरजीह दे। इसराइल की मगरबी किनारे में जाहिरियत को फौरी रोका जाए। कब्जे और जबर के जरिए इस्तेहकाम हासिल नहीं किया जा सकता। इंसानी इमदाद को हथियार के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुतबादिल मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की सलामती काउंसिल में ब्रीफिंग। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की ज़ेर सदारत डिजिटल असासों पर आला सतह इजलास। क्रिप्टो करेंसी के आलमी रुझानात, ज़वाबित और पाकिस्तान की मईशियत पर असरात पर तफसीली तबादला ख्याल। वज़ीर ख़ज़ाना का डिजिटल असासों के लिए मौसर, शफाफ और आलमी मयार के मुताबिक फ्रेमवर्क बनाने पर जोर। फैटफ गाइडलाइंस के मुताबिक डिजिटल असासों के ज़ाबिता कार को यकीनी बनाने की हिदायत। हुकूमत की ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को मालियाती शोबे में तरक्की के लिए ब्रोकार लाने पर तवज्जो। हुकूमती बुनियादी ढांचे और सरकारी इदारों के असासों की टोकनाइजेशन पर गौर। सरमायाकारी के मौके बढ़ेंगे। कैपिटल मार्केट को फ़रोग़ मिलेगा। वज़ीर ख़ज़ाना की गुफ्तगू। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान कौमी कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर डट गई। आज कौमी कॉन्फ्रेंस ज़रूर होगी। हुकूमत कॉन्फ्रेंस से घबरा रही है। बदकिस्मती से ऐसी हुकूमत है जो आवाम की नुमाइंदा नहीं। हुकूमत कानून की हुक्मरानी से घबराती है। कौमी कॉन्फ्रेंस में मुल्की मसाइल के हल की बात की जाएगी। हमारा मकसद मुल्क में आइन की बालादस्ती कायम करना है। शाहिद ख़ाक़ान अब्बासी की तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान के हंगामी इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू। हमें रोका गया तो असम्बली की कार्रवाई नहीं चलने देंगे। मजबूर किया गया तो असम्बली के बाहर अपनी असम्बली का इजलास बुलाएंगे। डी चौक में भी कॉन्फ्रेंस करना पड़ी तो करेंगे। महमूद खान अचकज़ई का ऐलान। जुनैद अकबर साहब की जो सदारत है उस पर एक दफ़ा फिर भरपूर एतमाद का इजहार किया। जो लोग पार्टी के अंदर रहते हुए पार्टी पर हमले करते हैं या पार्टी के खिलाफ काम करते हैं उनके खिलाफ सख्त अदीबी कार्रवाई की जाएगी। जब हमारी मुलाकात भी हुई थी चंद दिन कबल चीफ जस्टिस साहब से तो उन्होंने कहा था कि जेल के मामलात जो हैं उनके हवाले से वो बहुत हसास है कि अहलिया से उनकी मुलाकात नहीं कराई जा रही। सिंध के पानी के हवाले से जो खिलवाड़ किया जा रहा है वो हमने खान साहब को बताया कि पूरा सिंध इस वक्त सरापा एहतजाज है कि हम सिंध के हुकूक के लिए लड़ेंगे। सिंध से पानी का एक कतरा हम किसी और जानिब मुड़ने नहीं देंगे।
بانی سے ملاقات ہوئی ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے۔ بانی کی اہلیت سے ملاقات نہیں کرائی جا رہی۔ بانی نے مجھے چیف جسٹس کو خط لکھنے کا کہا ہے۔ بطور سابق وزیر اعظم بانی کو ان کے حقوق نہیں مل رہے۔ بانی نے جنید اکبر پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا۔ بانی نے کہا جو پارٹی کے خلاف کام کرتے ہیں سخت کارروائی کی جائے۔ عمر ایوب نے بانی کی اجازت کے بعد چیف جسٹس سے ملاقات کی۔ شیر افضل مروت کے فیصلے بارے کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ رہنما تحریک انصاف سلمان اکرم راجہ کی میڈیا سے گفتگو۔ بانی پی ٹی آئی کی صحت بالکل ٹھیک ہے، ذرائع سے خبریں چلانا اور ملاقات میں بہت فرق ہوا ہے۔ بانی نے کہا میرے متعلق صرف پارٹی کے عہدیدار بات کریں گے۔ بانی نے پاکستان کا میچ دیکھا، میچ ہارنے پر ان کو بڑا دکھ تھا۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد علی مخان کی میڈیا ٹاک۔ سارا غصہ عمران خان کا کرکٹ پہ نکل گیا، ان کو بڑا دکھ تھا۔ ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے۔ یہاں سے آپ کو پتہ ہے آپ سب کے وہ سورسز ہوتے ہیں، وہ پھر آپ ایک خبر ڈسٹریکشن کے لیے آپ یہ نکال دیں کہ عمران خان بے ہوش ہو کے گر گئے، تو اس پہ تو وہ ہنس رہے تھے۔ فریش الیکشنز کی طرف جانا چاہیے۔ پارٹیز آج بھی ہمارا وفد کراچی میں ہی ہے، وہاں پہ محمود خان اچکزئی صاحب کی سربراہی میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کے حوالے سے انہوں نے جی ڈی اے کے ساتھ بھی ملاقات کی ہے، باقی پارٹیوں کے ساتھ بھی کی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ملنے نہیں دیا جا رہا، بشرا بی بی صاحبہ کو نہیں ملنے دیا جا رہا، کورٹ کیسز میں تاخیر ہو رہی ہے، یہ کس چیز کی علامت ہے؟ موجودہ حکمرانوں کے پاس مینڈیٹ نہیں، حکومت کو الیکشن کی طرف جانا چاہیے۔ اپوزیشن کا وفد کراچی میں موجود ہے، مختلف پارٹیوں سے ملاقات کی جا رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی سے پارٹی قیادت کو ملنے نہیں دیا جا رہا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی میڈیا ٹاک۔ قانون کی حکمرانی ہے نہ ملک ترقی کر رہا ہے، حکومت جھوٹ مون کے بیانات دے رہی ہے، مصنوعی طور پر استحکام کی بات کی جا رہی ہے، ملک اس وقت شکنجے میں ہے اور چل نہیں سکتا۔ اپوزیشن جماعتوں کو فضل الرحمان یا کوئی بھی لیڈ کرے تو اعتراض نہیں، سینیٹر شبلی فراز۔ چیمپئنز ٹرافی میں آج انگلینڈ اور افغانستان میں جوڑ پڑے گا۔ اہم میچ قذافی اسٹیڈیم میں دن 2 بجے شروع ہوگا۔ سیمی فائنل کی دوڑ میں رہنے کے لیے دونوں ٹیموں کے لیے آج کا میچ انتہائی اہم۔ ٹیموں کی قذافی اسٹیڈیم میں پریکٹس، بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس۔ اہم میچ سے خبر، انگلش ٹیم کو دھچکا، برطانوی بالر برائڈن کارس انجری کی وجہ سے چیمپئنز ٹرافی سے باہر ہوگا۔ ریحان احمد انگلش اسکواڈ میں شامل۔ دریائے سندھ پر کوئی نئی نہر نہیں بن رہی، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا اعتراف۔ نہروں کے حوالے سے سندھ حکومت کا موقف واضح ہے، سندھ کے عوام کی مرضی کے بغیر کوئی نہر نہیں بن سکتی۔ پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت نے نہر بنانے پر اپنا اعتراض ریکارڈ کروا دیا۔ شکارپور، کشمور اور گھوٹ کے امن و امان کی صورتحال کافی بہتر ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کی گفتگو۔ مراد علی شاہ کا کنکوٹ کا دورہ، زیر تعمیر پل کے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ اسرائیل نے رمضان میں فلسطینیوں کی مسجد اقصی میں داخلے پر نئی پابندیاں لگا دی۔ صرف بزرگوں، خواتین اور چھوٹے بچوں کو مسجد اقصی میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ اسرائیلی جیلوں سے رہا فلسطینیوں کو بھی مسجد اقصی میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ فلسطینیوں کو مسجد اقصی میں جانے کے لیے اسرائیلی حکام کو درخواست دینا ہوگی۔ نماز جمعہ کے لیے صرف 10,000 افراد کو مسجد کے احاطے میں داخلے کی اجازت۔ حماس کی مسجد الاقصی میں رمضان میں نمازیوں کی آمد پر پابندی کی مذمت، کہا مسجد الاقصی مسلمانوں کی ہے اور رہے گی۔ مسجد الاقصی کی آزادی کے لیے ہم خوشی سے قربانی دے سکتے ہیں۔ اور روس اور ایران نے شام کو تقسیم کرنے کی کوششوں کو مسترد کر دیا۔ ایرانی جوہری پروگرام کا حل سفارتی اقدامات سے ہی ممکن ہے۔ عالمی سطح پر یوکرین تصادم کو سمجھنے کی سنجیدہ کوشش جاری ہے۔ سلامتی کونسل نے یوکرین تنازع پر غیر جانبدارانہ امریکی موقف کی حمایت کی ہے۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کی ایران میں صحافیوں سے گفتگو۔